बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो केसेस इस वक्त मैंने रिपोर्ट करने हैं और वो दोनों केसेस जो हैं उनको रिपोर्ट करते हुए बड़ी तकलीफ़ भी होती है, क्योंकि ऐसे पेशे जिनकी हम बहुत इज़्ज़त करते हैं, ऐसे पेशे जिनसे मुंसलिक लोगों को हम समझते हैं कि वो कैरेक्टर के बहुत स्ट्रॉन्ग होंगे, मॉरली बहुत स्ट्रॉन्ग होंगे, जब वो बैठ कर स्क्रीन के ऊपर हमें बड़े बड़े भाषण देते हैं तो ऐसा लगता है कि इनको सब अच्छा अच्छा पता है और ये जो कुछ करते हैं सब अच्छा अच्छा होता है। इनसे हम बुरे की तवक्को नहीं कर रहे होते मेजॉरिटी टाइम्स। इन दोनों पेशों से जुड़े हुए दो ऐसे लोगों की ऐसी खबरें हैं जो वाकई तकलीफ़ देती हैं, जिन्होंने अपने पेशे का इस्तेमाल किया और लोगों को किस तरह से रुसवा किया। एक एंकर पर्सन है, टेलीविज़न स्क्रीन पर आते रहे, डिफरेंट चैनल्स पे काम करते रहे, अपना यूट्यूब चैनल भी अभी बनाकर बैठे हुए थे मौसूफ़, और इन्होंने ऐसा एक गलीज़ काम किया कि जिसे बताते हुए भी शर्मिंदगी होती है। लेकिन चूँकि हमारा काम है रिपोर्ट करना, मैं ख़बरें दे रही हूँ तो मैं आपको ख़बर ज़रूर दूँगी। और आपको क्योंकि जैसा मैं अब काम कर रही हूँ, मेरा यूट्यूब चैनल है, इससे पहले मैं चैनल्स पे काम करती रही हूँ। आप लोग जब मुझे सुनते हैं, आप लोग मेरे साथ अपने आप को लिंक करते हैं, एसोसिएट करते हैं। बहुत से लोग बहुत तारीफ़ करते हैं, बहुत से लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं, कुछ लोग ऐसी अच्छी अच्छी बातें करते हैं कि लगता है कि शायद उन्होंने हमें बहुत हाईली प्लेस कर दिया, ओवर एस्टिमेट कर लिया हमें। कुछ लोग बहुत ही अंडर एस्टिमेट कर लेते हैं, आप बहुत बुरा भला भी कहते हैं। कभी बहुत खुशी होती है सुन के और कभी बड़ी तकलीफ़ होती है। कभी हम सोचते हैं कि हम इस काबिल भी थे कि जितनी इज़्ज़त आपने हमें दे दी। तो ऐसे में एक साहब जो हैं, ये अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर बैठ कर इतने बड़े बड़े भाषण देते हैं। मैं बड़ी माज़रत के साथ, मैं ट्रैवलिंग में हूँ, मैंने पूरी इसकी रिपोर्ट निकाली थी और उसके बाद अब मैं वो ढूंढ रही हूँ, मुझे पेपर मिल नहीं रहा, उस पर उनका नाम लिखा हुआ है। मैं आई एम नॉट मच नोन टू हिम, लेकिन मैंने इनका देखा हुआ है फेस। मुझे जैसे मिलेगा नाम तो मैं इस वीडियो के बाद मैं इसमें आपको पिन कर दूंगी उनका नाम। ये साहब जो है, ये इनका यूट्यूब चैनल है और मैंने फिर उनका यूट्यूब चैनल पूरा विज़िट किया, तो यकीन मानिए ऐसी इखलाकियात से भरा हुआ दर्स देते हैं। अब मैं आपको जब ये बता रही हूँ तो मैं ये भी सोच रही हूँ कि आप ये भी कहेंगे कि पता नहीं आप कैसी हैं और पता नहीं लोग कैसे होते हैं। हर एक इंसान का एक अपना कहना चाहिए, उसके साथ जुड़ी हुई एक ज़िंदगी के कुछ हकीकतें होती हैं, कुछ अच्छे और कुछ बुरे पहलू होते हैं। लेकिन बड़ी तकलीफ़ होती है ख़ास तौर पे इस मसनद में बैठे हुए लोग। जो दूसरा वाक़या आपको बताना, वो एक डॉक्टर से मुताल्लिक़ और अपनी डॉक्टरी को इस्तेमाल करते हुए और किस तरह से उस शख्स ने काम किया, आप यकीन करें क्या क्रिमिनल माइंड्स होते हैं। एनीवेज़, इस शख्स की तरफ मैं वापस आती हूँ जो कि जर्नलिस्ट है, सो कॉल्ड सहाफ़ी साहब हैं, यूट्यूबर हैं, और अपने यूट्यूब पे बैठकर वो बड़े बड़े भाषण देते हैं कि अच्छा क्या है, बुरा क्या है, सही और गलत की तमीज़ बताते हैं। जहाँ पर ख़वातीन के साथ ज़्यादती होती है उसके ऊपर बड़े बड़े भाषण देते हैं। बच्चों के साथ जो केसेस होते हैं उसके ऊपर बड़े बड़े भाषण देते हैं और इनके बारे में इस कदर मैं कहूँगी कि घटिया, इस कदर ऐसी ख़बर आई है कि बड़ी तकलीफ़ हो रही है आपको देते हुए, लेकिन बताती हूँ। ये साहब जो हैं, ये कुछ अरसे से अब टेलीविज़न पर काम नहीं कर रहे थे और अपने गुज़र औक़ात के लिए उन्होंने अपना एक यूट्यूब चैनल बनाया। साथ ही साथ इन्होंने एक छोटा सा कह लीजिए रेस्टोरेंट टाइप, कैफ़े टाइप बनाया। चाय वगैरह वहाँ पे मिलती है और टी आइटम्स और इस तरह की चीज़ें। रेस्टोरेंट का नाम भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। मुझे ज़रा लेट मी गेट होल्ड ऑफ़ माई पेपर्स, आई डोंट नो वेयर दे आर। लेकिन उसके बाद क्या होता है कि ये साहब, इन्होंने अपने उसी चाय खाने के ऊपर अपना एक फ़्लैट भी लेकर रखा हुआ था। अब यहाँ पर ये साहब रहते थे और नीचे इनका ये सारा ढाबा वगैरह सिस्टम जो भी चलता था। एक दिन क्या हुआ कि इन साहब के बारे में अब जो बातें सामने आ रही हैं, इन्हें पुलिस ने अरेस्ट तो कर लिया है। अब मालूम हुआ है कि ये तो बहुत ज़्यादा नशा करने के भी आदी हैं, बहुत नशे में धुत भी रहते हैं और गालम गलोच, बदज़ुबानी, बदलिहाजी इनके अरूज पर होती है। और एक बच्चा जो है इनके कैफ़े में जो काम करता था, वो ऊपर इनके फ्लैट में जाता है इनको खाना देने के लिए, और ये साहब जो हैं, ये उस बच्चे के साथ ज़्यादती करते हैं। और ये बच्चा जो है, ही इज़ हार्डली 11-12 ईयर्स ओल्ड, और इस बच्चे के साथ ये शख्स जो है, ये घटिया शख्स ज़्यादती करता है और इस बच्चे को डराता है, धमकाता है, मारता है और पीटता है और फिर उसके बाद कहता है खबरदार तुमने किसी को कुछ बताया। ये बच्चा जो है, ये रोता हुआ जाता है और जाकर अपने बाप को बताता है। अब इसका बाप जो है, मैं कहती हूँ माशाल्लाह, ही इज़ इंटेलिजेंट। आजकल जो है लोग चाहे पढ़े लिखे हैं, नहीं पढ़े लिखे हैं, वर्किंग क्लास है, ये इन लोगों ने इन चीज़ों को अब समझ लिया कि अपने हक़ के लिए आवाज़ कैसे उठाना है। कभी कभी ये लोग गलत भी कर जाते हैं, इस चीज़ को मैनिपुलेट भी किया जाता है, लेकिन वो हर लेवल पर किया जाता है। एनीवेज़, इस बच्चे का बाप जो है वो सीधा अपने बच्चे को लेके थाने जाता है। ये उसने बहुत ही अच्छा काम किया ताकि बच्चे का मेडिकल कराया जाए। ये बच्चे को लेके थाने जाता है, वहाँ पे रिपोर्ट दर्ज कराता है, बच्चे को मेडिकल के लिए भेजा जाता है और फिर इन साहब को, जो कि सो कॉल्ड जर्नलिस्ट और यूट्यूबर और एंकर पर्सन है, इनको गिरफ़्तार किया जाता है। और इनकी हथकड़ियाँ लगी हुई तस्वीर जो है वो मैंने देखी है और इंतहाई शर्मनाक वो तस्वीर है कि जिसमें इंसान जो है वो अब देखे कि मैं किस मुँह के साथ बैठता था, मैं किस मुँह को लेकर मैं ये बातें करता
کرتا تھا. اور اس قدر شرمندگی کی بات ہے, اور پتہ نہیں لوگ جو ہے منافقت, اور جب انسان غلط ہوتا ہے تو کم از کم ان چیزوں کو غلط کہتے ہوئے تھوڑا جھجکتا ضرور ہے, لیکن ان صاحب کی جب آپ ویڈیوز دیکھیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ یہ غلط کو ایسے غلط کہتے تھے کہ لگتا تھا کہ ان سے بڑا سچائی کا علمدار اور ان سے بڑا حق بات کرنے والا کوئی بندہ نہیں ہوگا. اور اس قدر گھٹیا حرکت اس شخص کی. اب اس بچے کا میڈیکل ہوا ہے, میڈیکل رپورٹ جب آئے گی تو پھر کیس آگے پروسیڈ ہوگا. مزے کی بات یہ, کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ یہ شخص جو ہے, یہ جو ان کے دوست اور ساتھی تھے کہ جی یہ چونکہ لوگوں کے لیے بولتے ہیں, ان کے اوپر جھوٹا کیس بنایا گیا اور سب کچھ. تو جب پولیس والوں سے میری بات ہوئی ہے اس معاملے پر, میں نے کچھ لوگوں کو لگایا اس کام پر اور میں نے ان سے پتہ کرایا, انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ پولیس والے کہتے ہیں کہ جب ہم نے اس کو گرفتار کیا ہمیں تو پتہ بھی نہیں تھا کہ یہ کوئی یوٹیوبر یا صحافی یا کوئی اینکر پرسن ہے. یہ تو پھر جب لوگوں نے ہمیں اپروچ کیا اور پھر جب ہم نے کچھ باتیں سنی اور میڈیا کے اوپر بات ہوئی تو ہمیں پتہ لگا کہ موصوف جو ہے یہ بڑے بڑے بھاشن دینے والے جو ہے مہا کلاکار, جسے آپ کہہ لیجیے اداکار ہی, میں نے کہوں گی صحافت تو نہیں ہوئی, یہ تو اداکاری ہوئی کہ آپ جو نہیں ہیں وہ آپ دکھاتے اپنے آپ کو اسکرین پر. یہ صاحب جو ہے گرفتار ہے اور دیکھیے ان کا انجام کیا ہوتا ہے. دوسری جو خبر ہے وہ جناب ڈاکٹری کے مسیحائی کے پیشے سے وابستہ ایک ڈاکٹر کی خبر ہے. ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کے بڑے سرگرم رکن ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن اپنے حقوق کے لیے بڑی دھواں دار جو ہے لڑائی کرتی ہے, اور حکومت جب ان کی مانگیں نہیں مانتی ہے تو پھر یہ ایمرجنسی بھی چھوڑ کر سڑک پر آ کر بیٹھ جاتے ہیں. کبھی کبھی میں کہتی ہوں یہ حق بجانب ہوتے ہیں, لیکن جس پیشے سے یہ جڑے ہیں اور جہاں جن لوگوں کو جس تکلیف میں چھوڑ کر یہ جس طرح سڑکوں پر نکلتے ہیں تو مجھے بہت دفعہ ان سے اعتراض بھی ہوتا ہے. اینی ویز, ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کے یہ رکن ہے PIC, پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی, بڑا ہی مشہور یہ PIC ہے, آپ کو معلوم ہے. ان کے اسسٹنٹ پروفیسر ہیں جناب یہ ڈاکٹر عامر بندیشہ. اسسٹنٹ پروفیسر کوئی چھوٹا بندہ نہیں ہوتا, اچھی خاصی ایک اس کا گریڈ ہوتا ہے, 18ویں گریڈ کا یہ بندہ ہوتا ہے. تھانہ کاہنہ میں اس کے خلاف مقدمہ درج کرایا گیا, اور ایک خاتون جو ہے اس نے کیا کہا. اچھا, اس قدر ذلالت کی انتہا ہے کہ اس شخص کے پاس ایک بندہ آیا ہوا ہے اور یہ اس کی فیملی, اس کی بیٹی کو مینیپولیٹ کر رہا ہے کہ اگر تم میرے ساتھ دوستی نہیں کرو گی تو تمہارے باپ کا میں علاج صحیح نہیں کروں گا. یہ اس عورت نے مقدمہ درج کرایا. آگے اندر کیا حقیقت نہیں ہے وہ آنے والے وقت میں پتہ لگے گی, لیکن یہاں پہ کیا ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ڈاکٹر عامر نے مجھے بلیک میل کیا, مجھے زیادتی کا نشانہ بنایا. ڈاکٹر عامر کے بارے میں اس خاتون نے یہ FIR کٹوائی ہے اور اس نے کہا ہے کہ میرے والد جو ہے محمد عالم, وہ دل کی بیماری کے باعث PIC میں 15 اپریل 2019 کو داخل ہوئے. والد کے ساتھ میں بطور وہاں پہ اٹینڈنٹ تھی. اب یہ جو ڈاکٹر عامر ہے یہ علاج کر رہے تھے, انہوں نے دوران علاج مجھے یہ کہا کہ اگر تم مجھ سے تعلقات قائم نہیں کرو گی تو پھر میں تمہارے باپ کا علاج, نتیجتاً وہ پراسرار طریقے سے مر بھی سکتے ہیں. اچھا, یہ لڑکی کہتی ہے میں مجبور ہو کر اس کی باتوں میں آ گئی اور کچھ عرصے تک ہمارے درمیان تعلقات رہے. اس کے بعد اس نے میری ویڈیوز بنائی, تصاویر بنائی, اور اس کے بعد وہ یہ بھی کہتی ہے کہ اس نے شوکت بسرا کو اس کے اہل خانہ کے پاس رشتہ لینے کے لیے بھی بھیجا. اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ ایک بار پھر دونوں کے درمیان تعلقات ہوئے اور پھر 23 اکتوبر 2020 سے ملاقاتیں ہوئیں. بلیک میل بھی کرتا رہا اور اسے استعمال بھی کرتا رہا. خاتون جو ہے غالباً اب اس شخص نے اس سے شادی سے شاید انکار کیا, تب یہ خاتون جو ہے یہ شکایت لے کر ویمن پروٹیکشن اتھارٹی گئی اور پھر اسے پولیس اسٹیشن بھیجا گیا اور یہ درخواست جو ہے یہ دائر کی گئی. اچھا, پولیس جو ہے جو MS ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں, کسی ڈاکٹر نے ایسے کیا ہے تو یہ اس کا ذاتی فعل ہے, جبکہ ان کو دیکھنا چاہیے کہ ہاسپٹل کے اندر کسی کو کیا اس طرح سے ڈرا دھمکا کر اسے اپنے مطلب کے لیے استعمال کیا گیا. اس عورت کو اکیلی دیکھ کر, نہتا جان کر اسے یہ ڈرایا گیا کہ تمہارے باپ کی جان جا سکتی ہے اگر تم میرے ساتھ دوستی نہیں کرو گی. اچھا, یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ خواجہ عمران نذیر اور مختلف لوگوں کی اسے آشیواد ہے. اسسٹنٹ پروفیسر کے عہدے تک یہ بہت ہی مختصر وقت میں یہ ڈاکٹر پہنچا ہے, اس پر بھی سوالات ہیں. اور یہ بھی کہنا ہے کہ وزیر صحت جو تھے گزشتہ, صحت پنجاب, خواجہ سلمان رفیق, ان سے بھی ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں. تو یہ بھی شاید معاملہ ہے کہ اسے اتنا کوئی خاص ابھی تک نوٹس نہیں لیا گیا ہاسپٹل کی طرف سے. اب یہ اس خاتون کا کہنا ہے کہ عامر بندیشہ کے خلاف اسے یہ کہا جا رہا ہے کہ اپنا مقدمہ واپس لو اور اس کی پیروی نہ کرو, اسے ڈرایا اور دھمکایا جا رہا ہے. ایک مختصر سی ریکویسٹ ہے میری کہ چاہے بندہ کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو اور ایسے پیش ہو